सागा टीवी न्यूज़ पर आपका खैर मकदम है। मैं हूं तारिक हाशमी। लॉकडाउन 2 शुरू हो चुका है जो 3 मई तक चलेगा और इसी दौरान मुस्लिम समुदाय का जो एक बड़ा त्यौहार होता है रमज़ान वो शुरू हो जाएगा। 25 और 26 तारीख का बताया जा रहा है, जैसा चांद दिख जाएगा 25 को या 26 को, उस हिसाब से रमज़ान शुरू हो जाएंगे। इसी रमज़ान में मुस्लिम समाज के लोग जो है वो मस्जिदों में इबादत के लिए जाते हैं, रोज़े रखते हैं, अफ्तारी ख़रीदने के लिए भी वो बाज़ार का रुख करते हैं शाम के वक्त, तो दोपहर के टाइम और तरावी का टाइम होता है रात में, तो उसमें भी मस्जिदों में बहुत सारे लोग पहुँचते हैं। लेकिन लॉकडाउन है तो मुसलमानों के लिए अब ये थोड़ी सी यहाँ पर एक परेशानी ये होगी कि वो कहीं पर जा नहीं सकते हैं, मस्जिदों में नहीं जा सकते हैं। और इसी लॉकडाउन के मद्देनज़र आज भोपाल की मसाजिद कमेटी में एक मीटिंग की गई है, मसाजिद कमेटी की भोपाल में, जिसके अध्यक्ष हैं मुफ्ती रईस अहमद साहब कासमी, शहर मुफ्ती हैं वो, और नेशनल प्रेसिडेंट हैं राब्ता उलमाए हिंद के। मेरे साथ इस वक्त बात करने के लिए वो मौजूद हैं। मौलाना साहब बहुत खैर मकदम है सर आपका सागा टीवी न्यूज़ पर। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको उसका बेहतर बदला अता फरमाए। मौलाना साहब क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है 3 मई तक चलेगा, तो इसमें अब आज आपकी एक मीटिंग भी आपने रखी थी जो मसाजिद कमेटी की थी, आप उसके सदर भी हैं, अध्यक्ष भी हैं। वहाँ पर क्या डिसीज़न लिए गए जो मुसलमानों को लिए जारी की जाएंगे सर? हुकूमत के जो लॉकडाउन के अहकामात हैं उनकी पाबंदी करने की बात कही गई है कि रमज़ान की जो इबादतें होती हैं जिसमें तरावीह में कुरान पाक सुनने के लिए लोग मस्जिदों के अंदर पहुँचते हैं और दीगर नमाज़ों के अंदर भी लोग जमा होते हैं, तो उनसे कहा गया है कि मस्जिदों की तरफ इस हालत में न जाएं और अपने अपने घरों के अंदर वो नमाज़ें पढ़ें और अपने घर वालों के साथ ही वो जमात के साथ नमाज़ पढ़ लें। इसी तरह जुमा जो आए तो जुमे के दिन भी मस्जिदों में न जाते हुए अपने घरों पर ज़ोहर की नमाज़ पढ़ लें। जुमे के दिन जुमे की नमाज मस्जिदों के अंदर बस चंद लोग पढ़ेंगे जिनको इजाज़त हासिल है हुकूमत की तरफ से, और बाकी लोग अपने घरों के अंदर ही जुमे के दिन जुमे के वक्त बजाय जुमे की नमाज़ पढ़ने के ज़ोहर की नमाज़ पढ़ेंगे। और इसमें बहुत सख्ती के साथ बात कही गई है कि इसका सख्ती के साथ लिहाज रखा जाए, सफाई का लिहाज रखा जाए, सोशल डिस्टेंस को बाकी रखा जाए। और जो तरावीह की नमाज होती है जिसमें कुरान पाक सुना जाता है उसमें भी लोग मस्जिदों की तरफ न जाएं, बल्कि अपने घरों के अंदर जिन घरों में हाफिज मुयस्सर हों वो हाफिज के पीछे कुरान पाक सुन लें, और अगर घरों में हाफिज न हो तो छोटी छोटी 10 सूरतें जो होती हैं अलम तरा कैफ से, उससे वो अपनी तरावीह को पूरा कर लें। लेकिन ये जी जी मौलाना साहब हमने ये इस बात का जी आप बोले मौलाना साहब फरमाइए। हमने बहुत लिहाज रखा है इस बात का कि इफ्तारी भी अपने घर पर करें। इफ्तारी आजकल तो ऑनलाइन तरीके पर भी आ सकती है, सब चीज़ें आ रही हैं, तो बजाय बाजार जाने के ऑनलाइन तरीके पर अपने ज़रूरत की चीज़ें मंगा लें और घर में ही अपने घर वालों के साथ इफ्तार करें, इबादतें करें, कुरान पाक की तिलावत करें, और जो इबादतें रमज़ान में होती हैं वो सब करें, लेकिन बजाय मस्जिद में करने के अपने घर में करें। लेकिन सर इसमें जिस तरह से आज आपने एक प्रेस रिलीज भी जारी की है उसमें मौलाना साहब इतनी सख्त नहीं कहा गया, बहुत आराम से लिख दिया गया। तो क्या आने वाले दिनों में कोई मसाजिद कमेटी की मीटिंग होगी? ये जो अभी आपने जो जारी किया है कि या ऐसा करें, और अगर कोई नहीं करता है, जैसे कि मान लीजिए कि जो आपने जो फार्मूला बनाया है उसका नहीं मानते हैं, फिर उसके लिए क्या कहेंगे? वैसे अल्हम्दुलिल्लाह भोपाल में और हिंदुस्तान में उलमा की इज्जत है और उनका एहतराम है, उनकी बातों को कदर की निगाह से देखते हैं लोग, अमल करते हैं। इंशाअल्लाह हमारी ये कही हुई बात सदा बसेहरा नहीं होगी, बल्कि उस पर अमल किया जाएगा, और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो इसको के खिलाफ काम नहीं करेंगे। अलबत्ता अगर कभी कोई बात कोई किसी आदमी से ऐसी हो जाती है जो इसके खिलाफ होती है, तो हम लोग बात को पहुंचाने के जिम्मेदार हैं, मनवा नहीं सकते हम लोग। हमारे पास ताकत नहीं है, पावर नहीं है। जिनके पास ताकत और पावर है वो उसमें अपना ताकत और पावर का इस्तेमाल करें अगर करना चाहे तो, और लोग अपने उस गलत काम से बाज आएंगे इंशाअल्लाह। लेकिन मौलाना साहब ये एक बात ये है कि जैसे कि रमज़ान शुरू हो जाते हैं लेकिन कुछ लोग नहीं मानते हैं, तो उनके लिए इस्लाम क्या कहता है कि आपको क्या करना चाहिए? अगर आप रमज़ान के अंदर लॉकडाउन है, वबा फैल रही है
اور کچھ لوگ نہیں مانتے ہیں جو جمع ہوتے ہیں، تو اس کے لیے اسلام کیا کہتا ہے جب وبا پھیلتی ہے سر؟ سب اسلام تو یہی کہتا ہے کہ جان کی حفاظت جو ہے وہ زیادہ ضروری ہے، اپنی جان کی بھی اور سامنے والوں کی جان کی بھی حفاظت زیادہ ضروری ہے۔ تو جہاں تک ممکن ہو بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں۔ کوئی بہت زیادہ ضرورت ہو تو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے باہر جائیں اور فوراً واپس آ کر پھر اپنے ہاتھ منہ دھو لیں اور پاکی صفائی کا اہتمام کریں۔ وہ انشاءاللہ لوگ اتنے دن سے بات سن رہے ہیں، انشاءاللہ امید ہے کہ اس رمضان کے مہینے میں بھی ان باتوں کا لحاظ رکھیں۔ اچھا، جیسے یہ بیماری ہے، آپ نے اس میں لکھا ہے کہ کوئی شوق کے لیے مطلب اسلام نہیں ہے، بلکہ آپ گھر میں بھی عبادت کر سکتے ہیں، تو کیا لکھا تھا اس میں آپ نے ایسا؟ ہاں، اچھی بات پوچھی آپ نے۔ اصل میں شوق پورا کرنے کا نام دین نہیں ہے، دین نام ہے شریعت کو ماننے کا، اتباع شریعت کا نام دین ہے۔ شوق پورا کرنے کا نام دین نہیں ہے، بلکہ تقاضے کو پورا کرنے کا نام دین ہے۔ اب شوق تو یہ ہے کہ صاحب ہم رمضان میں مسجدوں میں جاتے تھے، ابھی بھی جائیں، یا جس طرح بھیڑ کرتے تھے اپنے گھر میں بھیڑ کر لیں، کوئی حافظ صاحب کو بلا کر محلے والوں کو بلا لیں، یہ شوق ہے ان کا۔ لیکن اس وقت تقاضا یہ ہے کہ بھیڑ جمع نہ کریں، مسجدوں کے اندر نہ جائیں، اپنے گھروں کے اندر بھیڑ جمع نہ کریں۔ تو تقاضا یہ ہے۔ شوق تو یہ تھا کہ سب جمع ہوتے لوگ اور پورے ذوق و شوق کے ساتھ اور پورے ولولے کے ساتھ یہ سب عبادتیں ہوتی اور سب لوگ جمع ہوتے اور جیسی تقریبات ہوتی ہیں ختم قرآن کی وہ سب ہوتی۔ لیکن اس وقت کا تقاضا یہ ہے کہ بس مخصوص طریقے پر چند لوگ عبادت کر لیں اپنے اپنے گھروں کے اندر۔ عبادت تو سبھی کریں گے لیکن جمع نہیں ہو لوگ زیادہ۔ تو دین شوق پورا کرنے کا نام نہیں ہے، بلکہ شریعت کے ماننے اور اس کے حکم کو ماننے کا نام دین ہے۔ بہت سی چیزیں اس کی مثالیں دی جا سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر ایک آدمی جو ہے وہ کہیں شوق ہے اس کا کہ گھومنے کے لیے جائے، لیکن اس کے ماں باپ بیمار ہیں، اس کی بیوی گویا جو بیمار ہے یا ڈیلیوری ہونے والی ہے، تو اب اس کا شوق تو یہ ہے کہ وہ جائے، لیکن تقاضا یہ ہے کہ وہ اپنے شوق کو دبائے اور تقاضے کو پورا کرے۔ اس کا نام گویا دین ہے۔ تو جو ہم نے بات کہی ہے شریعت کی روشنی میں اس پر عمل کریں، اپنے شوق کو دبائیں۔ مولانا صاحب، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کبھی یہ اس طرح کی کبھی کوئی بات کی جب وبا وہاں پہ پھیلی ہوگی کبھی، تو ایسا کوئی واقعہ آتا ہے، کوئی حدیث سامنے آتی ہے جس سے کہ ہم بتا سکیں لوگوں کو کہ بھائی اس ٹائم بھی ایسا ہوا تھا؟ کبھی کوئی ایسا واقعہ ہوا ہے، کوئی حدیث ہے؟ ہاں، ایسا بہت سی روایات میں واقعات بھی آتے ہیں کہ ایک صحابی آئے پورے قبیلے کے ساتھ اور وہ بیعت کرنے کے لیے آئے تھے، اسلام لانے کے لیے آئے تھے، لیکن ان میں سے ایک صاحب کو کوئی ایسی بیماری تھی جس میں وہ جراثیم پھیل رہے تھے، تو آپ نے ان کو آنے سے منع کر دیا اور کہا کہ ہم نے تم کو بیعت کر لیا، تم مسلمان ہو گئے، اب تم وہیں سے واپس چلے جاؤ۔ آپ نے ان کو بیعت نہیں کیا۔ اسی طرح آپ نے فرمایا کہ جس جگہ کوئی طاعون یا کوئی وبا اور بیماری پھیل جائے تو وہاں دوسرے لوگ وہاں نہ جائیں، اور جو لوگ وہاں ہیں وہ وہاں سے دوسری جگہ نہ جائیں، تاکہ یہ بیماریاں دوسری جگہ پھر منتقل نہ ہوں۔ تو یہ مسلم سماج کو سمجھ آئے گا سر؟ آپ کو امید ہے؟ بالکل، کیوں نہیں، جو تو اللہ کو مانتے ہیں، رسول کو مانتے ہیں، رسول کی بات بھی مانیں گے انشاءاللہ، شریعت کی بات مانیں گے۔ مولانا صاحب، ساگر ٹی وی نیوز سے آپ نے بات کی، بہت آپ نے وقت نکالا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ جزاک اللہ خیر، شکریہ۔ مولانا مفتی رئیس احمد صاحب قاسمی جو مفتی ہیں ساگر بھوپال شہر کے، وہ ہمیں بتا رہے تھے کہ انہوں نے ایک مساجد کمیٹی کی ایک میٹنگ کی ہے، اور جس میں فیصلہ یہ کیا گیا ہے کہ جب رمضان شروع ہوں گے تو کسی طرح کا کوئی بھیڑ نہ لگائے، مسجدوں میں 2-3 لوگ ہی جا کر کے نماز پڑھ لیں، اور گھروں میں سب لوگ اپنی اپنی عبادت کریں، گھر میں بھی پڑوس میں جا کر یا پڑوسیوں میں جا کر اکٹھے نہ ہوں، بلکہ سوشل ڈسٹینسنگ کا بہت خاصا خیال رکھیں۔ انہوں نے حدیث کا بھی حوالہ دیتے ہوئے سمجھایا کہ جہاں پر طاعون یا وبا یا بیماری پھیل جاتی ہے تو اس معاملے میں بھی دین کیا کہتا ہے، اسلام کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، یہ اس کا بھی انہوں نے کہا۔ جب ہم نے ان سے یہ سوال پوچھا کہ جب کوئی لوگ اس کا جب پالن نہیں کریں گے لاک ڈاؤن کا، تو انہوں نے یہ کہا کہ علماء کے پاس اس طرح روکنے کی ایسی کوئی طاقت نہیں ہے، جو طاقتور جو لوگ ہیں ان کا صاف طور سے اشارہ یہ تھا کہ پرشاسن چاہے تو پھر ان کو وہاں سے الگ ہٹا سکتا ہے۔ اس پیشکش میں اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔